बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मिनफा टीवी में खुश आमदीद। आज 1 सितंबर 2024 बरोज़ इतवार 28 सफ़र मुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की तो हमलाए हैं आपके लिए ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी फाल्कन्स और मिस्री सिल्वर स्टार्स का मुश्तरका एयर शो फिजा में रंग बिखेर दिए। सऊदी फाल्कन्स और मिस्री एयर शो टीम सिल्वर स्टार्स ने मुश्तरका एयर शो में शिरकत की है। मिस्र के शहर न्यू अल अलमेन की फिजा में रंग बिखेर दिए। वज़ारत दिफा से जारी बयान के मुताबिक मुश्तरका एयर शो मिस्र इंटरनेशनल एयर शो 2024 के पहले एडिशन की तैयारी का हिस्सा है। एयर शो मिस्री वज़ारत दफ़ा, फ़िज़ाइया, शहरी हवाबाजी, खलाई एजेंसी और मिस्री एयरलाइन के ताउन से 3 से 5 सितंबर तक न्यू अल अलमेन शहर में हो रहा है, जिसमें एयर और एरोस्पेस की नुमाइश की जाएगी। इस एयर शो का मकसद मशरक़ वस्ता और अफ्रीका के एरोस्पेस सेक्टर में मैन्युफैक्चरिंग डिजिटलाइजेशन की रफ्तार को तेज़ करने के साथ दफाई और खलाई इंडस्ट्री के एक इलाकाई मरकज़ के तौर पर मिस्र की पोजीशन को मज़ीद मजबूत करना है। अबू धाबी एक्सपो में सऊदी रॉयल रिजर्व के पवेलियन का इफ्तिताह। सऊदी अरब के इमाम तुर्की बिन अब्दुल्ला रॉयल रिजर्व डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इतवार को अबू धाबी में 21वें बैनुल-अक़वामी शिकार और घुड़सवारी नुमाइश में पवेलियन का इफ्तिताह किया है। एसपी के मुताबिक 31 अगस्त से 8 सितंबर तक जारी रहने वाले इस इवेंट में अथॉरिटी की शिरकत का मकसद माहौलियाती टूरिज्म का फ़रोग, रॉयल रिजर्व के विरसे और कुदरती खूबसूरती को उजागर करना है। विजिटर्स को माहौलियाती तवाज़ुन की बहाली, जंगली हयात और पौधों के तहफ़्फ़ुज़ के अलावा मुकामी कम्यूनिटी की सपोर्ट और उन्हें बाइख्तियार बनाने में रिजर्व की कामयाबियों से आगाह किया जाएगा। सरहदी मुहाफ़िज़ों ने तैराकी के दौरान बच्चे को डूबने से बचा लिया। सऊदी अरब के मदीना मुनव्वरा रीजन के यम्बोग वन रेट में सऊदी सरहदी मुहाफ़िज़ों की सर्च एंड रेस्क्यू टीमों ने एक बच्चे को तैराकी के दौरान डूबने से बचा लिया। एसपी के मुताबिक बच्चे को तिब्बी इमदाद के लिए हॉस्पिटल ले जाया गया। अब उसकी हालत मुस्तहकम है। जनरल डायरेक्टरेट ऑफ बॉर्डर गार्ड्स ने मेरीन टाइम सेफ्टी गाइडलाइंस पर अमल करने पर जोर दिया। बयान में कहा गया कि मखसूस मकामात पर तैराकी के दौरान बच्चों की निगरानी की जाए। मक्का मुकर्रमा और मशरक़ रीजन में 911 और सऊदी अरब के दीगर इलाकों में 994 पर एमरजेंसी के लिए कॉल की जाए। रियाद में जानबूझकर करेंसी तलब करने पर 2 गैर मुल्की गिरफ्तार। सऊदी अरब के रियाद रीजन में पुलिस के क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट ने 2 गैर मुल्कियों को जानबूझकर करेंसी को तलब करने और उसे सोशल मीडिया पर शेयर करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया है। अखबार 24 ने महकमा मनामा के बयान के हवाले से बताया कि एक ने दानिस्ता करेंसी को तलब किया और दूसरे ने उसकी वीडियो बनाई। बयान में कहा गया मुल्ज़मान को कानूनी इक़दामात के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। याद रहे, सऊदी कानून के तहत जो भी शख्स सऊदी अरब में कानूनी तौर पर राइज किसी करेंसी को तलब करेगा वो कैद और जुर्माने की सज़ा का मुस्तहक होगा। वो शख्स भी कसूरवार होगा जो इस जुर्म में मदद करेगा या किसी तरह का ताउन देगा या ऐसा करने पर उकसाएगा। किंग सलमान पार्क नबातात और आबी हयात की महफूज पनाहगाह। सऊदी विजन 2030 में शामिल ग्रीन इनिशिएटिव के अहम इक़दामात में से एक रियाद में बनाया जाने वाला किंग सलमान पार्क है, जो 2025 में तकमील के बाद रहायशियों और टूरिस्ट के लिए खोल दिया जाएगा। अरब न्यूज़ के मुताबिक किंग सलमान पार्क तकरीबन 16.6 मुरबा किलोमीटर पर मुहित दुनिया में अपनी नौइयत का सबसे बड़ा पार्क है। ये पार्क नबातात और आबी हयात की महफूज पनाहगाह तस्वुर किया जा रहा है। परिंदों की दिलकश चहचहाहट में खूबसूरत सब्ज़ारों के साथ कायम किया जाने वाला ये वसी पार्क आम शहरियों की सेहत के साथ साथ उनके म्यार ज़िंदगी को भी बेहतर बनाएगा। ग्रीन रियाद मंसूबे के अहम जिम्मेदार और मेमार खालिद अल वजियान ने बताया कि किंग सलमान पार्क का शानदार मंसूबा 2030 विजन के साथ मुकम्मल तौर पर हम आहंग है। बहुत जल्द शहर को ज़्यादा पायदार और मुस्बत और मुस्तहकम अंदाज से सरसब्ज माहौल में तब्दील कर देगा। पार्क की तकमील के सिलसिले में कंस्ट्रक्शन का काम तेज़ी से जारी है। इसके लिए $1 अरब से ज़्यादा ठेके जो हैं वो दिए गए हैं। एक हफ्ते में 20,000 से ज़्यादा गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 20,718 गैर कानूनी गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया गया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियाँ 22 से 28 अगस्त के दरमियान हुई हैं।
غیر قانونی تارکین کے خلاف کام کرنے والی مشترکہ کمیٹی نے کہا کل گرفتار شدگان میں سے 13,248 اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ 6,488 گرفتار شدگان سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے، جبکہ 2,782 تارکین لیبر لاء کی خلاف ورزی میں ملوث تھے۔ مذکورہ عرصے کے دوران 744 افراد گرفتار ہوئے تھے جو سرحد عبور کر کے ملک میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسی طرح سرحد عبور کر کے غیر قانونی طور پر ملک سے باہر جانے کی کوشش کرتے ہوئے 69 افراد وہ گرفتار ہوئے۔ کمیٹی نے کہا غیر قانونی غیر ملکیوں کو سہولت فراہم کرنے پر 16 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ غیر قانونی تارکین کے ساتھ کسی بھی قسم کی معاونت کرنا سنگین جرم ہے جس پر 15 سال تک قید اور 10 لاکھ ریال تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ 2024 کے پہلے 6 ماہ میں 2.5 لاکھ سے زیادہ مسافروں نے جیزان فرسان فیریز کا استعمال کیا۔ جنرل اتھارٹی برائے ٹرانسپورٹ نے رواں سال 2024 کی پہلی 6 ماہی کے لیے اپنے شماریاتی اشارے کے دوران انکشاف کیا کہ جیزان کے علاقے میں جیزان فرسان فیری منصوبے کے ذریعے 2,50,000 سے زیادہ مسافروں نے اس کو استعمال کیا۔ اتھارٹی نے کہا کہ نقل و حمل کی گاڑیوں کی کل تعداد 48,037 گاڑیوں تک پہنچ کے 904 دوروں کے ذریعے اور کارگو فیریز کے لیے سال کی مخصوص مدت کے دوران 2,168 سفر ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ انہوں نے تصدیق کی کہ جیزان اور فرسان شہر میں شپ فیری پروجیکٹ کے لیے میری ٹرائم ٹرانسپورٹ سروسز اور یہ جزیرہ فرسان کو سعودی عرب کے باقی شہروں اور علاقوں سے جوڑنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ طبی نگرانی کے علاوہ کوئی وٹامنز یا سپلیمنٹ نہیں، سعودی وزارت صحت کی طرف سے انتباہ اور وضاحت۔ سعودی ہیلتھ کونسل نے علاج کرنے والے معالج کی جانچ اور نگرانی کے بغیر غذائی سپلیمنٹس اور وٹامنز لینے کے خلاف خبردار کیا ہے۔ کونسل نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی کہ فوڈ سپلیمنٹس اور وٹامنز کو علاج کرنے والے معالج یا ڈاکٹر کی نگرانی کے بغیر نہیں لینا چاہیے تاکہ ضرورت کی حد اور صحت کے لیے استعمال کی حفاظت کا تعین کیا جا سکے۔ ان مقامات پر تیراکی کے خلاف خبردار کیا گیا ہے جہاں بارش کے بعد پانی جمع ہوتا ہے۔ وزارت دفاع المدنی جنرل ڈائریکٹریٹ آف سول ڈیفنس نے ان جگہوں پر تیراکی کے خلاف خبردار کیا ہے جہاں بارش کا پانی جمع ہو جاتا ہے اور بہنے پر وادیوں کو عبور کرنے کے خطرے سے جوتار کرتا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ احتیاط برتیں، مختلف میڈیا اور سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس کے ذریعے اعلان کردہ جو ہدایات ہیں اس پر عمل کریں، اور کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں ریاض، مکہ اور مشرقی علاقوں میں 911 اور باقی علاقوں میں 998 پر وہ ایمرجنسی کے لیے کال کی جا سکتی ہے۔ سعودی عرب میں 1 ستمبر سے شکار کا سیزن شروع۔ سعودی عرب کے قومی مرکز برائے جنگلی حیات نے گزشتہ دن اعلان کیا ہے کہ سعودی عرب میں شکار کا سیزن 1 ستمبر سے 1 جنوری 2025 تک جاری رہے گا۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی ایس پی کے مطابق مرکز نے یہ بھی واضح کیا کہ سعودی عرب میں شکار کے قوانین اور ضوابط کو اپ ڈیٹ کر دیا گیا ہے۔ شکار کے ضوابط میں قدرتی وسائل کے پائیدار استعمال کے ساتھ ساتھ حیاتیاتی اقسام اور ماحولیاتی توازن کے تحفظ کو بھی سامنے رکھا گیا ہے۔ قومی مرکز نے نئے قواعد وضع کرنے کے لیے مبینہ طور پر شکار کے شعبے میں ماہرین کی آراء کو شامل کیا ہے، جس میں سعودی عرب کی بین الاقوامی ذمہ داریوں کو سامنے رکھتے ہوئے بہترین طریقوں اور شکار کے ماضی کے حوالے سے تحقیق کی گئی ہے۔ قومی مرکز برائے جنگلی حیات کی رپورٹ میں شائع کیا گیا کہ ایسے جانور یا پرندے جن کا شکار کیا جا سکتا ہے ان کی لسٹ ادارے کی ویب سائٹ اور فطری پلیٹ فارم پر مہیا کر دی گئی ہے۔ شکار کرنے کے شوقین حضرات جن کے پاس متعلقہ حکام سے رائفل کا لائسنس ہے یا وہ سعودی فالکن کلب میں رجسٹرڈ فالکنرز ہیں، انہیں فطری پلیٹ فارم کے ذریعے شکار کا اجازت نامہ حاصل کرنا ہوگا۔ قومی مرکز نے انتباہ جاری کیا کہ جنگلی حیات کی مخصوص اقسام جو لسٹ میں شامل نہیں، ان جانوروں کے شکار پر سختی سے پابندی عائد ہے۔ شکاریوں کو شہری علاقوں، دیہات، کھیتوں، ریسٹ ہاؤس، آبادی کے مراکز، فوجی تنصیبات کے قریب، صنعتی اور اہم مقامات اور ساحلی علاقوں کے ساتھ ساتھ اندرون ملک 20 کلومیٹر کے فاصلے تک کسی بھی قسم کی شکار کی اجازت نہیں۔ مرکز کے بیان میں مزید کہا گیا کہ شاٹ گن کے ذریعے پرندے پکڑنے والا جال یا شکار کے غیر مجوزہ طریقوں کا استعمال سختی سے ممنوع ہے۔ وزارت داخلہ کی اسپیشل فورسز برائے ماحولیاتی تحفظ اور دیگر متعلقہ سیکیورٹی ایجنسیاں قومی مرکز برائے جنگلی حیات کے ساتھ مل کر شکار کے ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے کسی بھی شخص کو گرفتار کر کے متعلقہ حکام اور سیکیورٹی حکام کے حوالے کرنے کا حق رکھتی ہے۔
सऊदी अरब में हफ्ते को जो है कारोबार के आगाज़ पर सोने के रेट में कमी का रुझान रहा। आदिल वेबसाइट के मुताबिक 21 कैरेट 1 ग्राम सोना 264 रियाल 13 हलाला में दस्तयाब रहा और 24 कैरेट 1 ग्राम सोने की कीमत 301 रियाल 87 हलाला रही। 22 कैरेट 1 ग्राम सोना 276 रियाल 71 हलाला और 18 कैरेट 1 ग्राम सोना 226 रियाल 49 हलाला में दस्तयाब रहा। सऊदी अरब में 1 किलोग्राम सोना 3,01,658 रियाल में दस्तयाब रहा। रियाल रेट की बात करते हैं, पाकिस्तान की पहले बात करते हैं। पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 73 रुपये 48 पैसे, STC पे 73.70, तहवील रांची 73.20, वेस्टर्न यूनियन 73.69, वेस्टर्न मनीग्राम 73.14, इंजाज बैंक 73.36 और इंडिया के लिए फौरी बैंक 22.14 और STC पे 21.92, वेस्टर्न यूनियन 22 रियाल 2 हलाला और मनीग्राम 21 रियाल और 96 हलाला और इंजाज बैंक 21 रियाल और 83 हलाला। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।